बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम न्यूज़ व्यूज़ के साथ मैं हूं आपकी मेज़बान कुरतुलैन बख्श। नाज़रीन, आज़ाद जम्मू कश्मीर एक बार फिर इंतखाबी मार्के के दहाने पर खड़ा है, मगर इस बार मुकाबला सिर्फ वोट का नहीं बल्कि शनाख्त, सियासी बयानिए, अवामी एतमाद और रियासती इस्तेकाम का भी है। एक तरफ इलेक्शन की तैयारियां अपने उरूज पर हैं तो दूसरी जानिब वादी की सियासत, लफ्जी गोलाबारी, सख्त बयानात और बढ़ती हुई सियासी कशीदगी की लपेट में है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून एक दूसरे के खिलाफ खुलकर मैदान में आ चुकी है। जलसों में एक दूसरे पर शदीद तनकीद, इल्जामात और जवाबी हमलों ने इंतखाबी माहौल को मजीद गर्म कर दिया है, जबकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने मौजूदा हालात और इंतखाबी माहौल पर एतराज़ात उठाते हुए इंतखाबात के बाइकॉट का भी ऐलान कर दिया है। इसी दौरान वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ के रावलाकोट से मुतालिक मुतनाज़ा बयान ने नई सियासी हलचल मचा दी। उनके इस बयान के रावलाकोट कश्मीर नहीं और मैं रावलाकोट के लोगों को कश्मीरी नहीं मानता पर न सिर्फ आज़ाद जम्मू कश्मीर में शदीद रद्दअमल सामने आया, बल्कि इत्तेहादी जमात पीपल्स पार्टी समेत मुख्तलिफ सियासी रहनुमाओं ने भी सख्त एतराज़ात उठाए और ये मामला कौमी असम्बली तक जा पहुंचा। बाद अज़ा ख्वाजा आसिफ ने अपने मौक़िफ़ की वजाहत भी की, लेकिन सियासी तनाज़ा ख़त्म न हो सका। दूसरी तरफ हालिया महीनों में रावलाकोट और दीगर इलाकों में एहतजाज, अवामी बेचैनी और अमन अमान से मुतालिक खदशात ने भी इंतखाबी फ़ज़ा को गैर मामूली बना दिया है। नाज़रीन, ऐसे में सवाल यह है कि क्या ये इंतखाबात आज़ाद जम्मू कश्मीर में सियासी इस्तेकाम की बुनियाद बनेंगे या फिर पहले से मौजूद तकसीम और कशीदगी को मजीद गहरा करेंगे। आज के प्रोग्राम में बात होगी आज़ाद जम्मू कश्मीर के इंतखाबी मार्के, सियासी बयानियों, बढ़ती हुई महाजराई, रावलाकोट तनाज़े और इस सवाल पर कि आखिर अवाम इस बार किस पर एतमाद करेगी और क्या ये इंतखाबात वाकई कश्मीर की सियासत का नया रुख मुतय्यन कर सकेंगे। ये तमाम तर चीज़ें आज हम प्रोग्राम के अंदर डिस्कस करने जा रहे हैं। मेरे साथ प्रोग्राम के अंदर मौजूद गेस्ट मौजूद हैं। राजा अंसारी साहब मौजूद हैं जिनका ताल्लुक PMLN से है। डॉक्टर सराब खान सरकी साहब मेरे साथ मौजूद हैं जिनका ताल्लुक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से। उसके बाद जमाल अहमद साहब हमें ज्वाइन करेंगे जो कि MKM से ताल्लुक रखते हैं। सबसे पहले राजा अंसारी साहब आपकी तरफ बढ़ूंगी। इंतखाबात बहुत नज़दीक आ चुके हैं, सियासी गहमा गहमी हम देख रहे हैं, कैसी तैयारियां हैं आप लोग की? ऐसे में जो लफ्जी गोलाबारी दोनों जमातों की जानिब से जारी है, आप लोग किस दाविये से देख रहे हैं तमाम तर कश्मीर की सूरत हाल को भी? देखें, इलेक्शन का माहौल है और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून भरपूर तैयारी के साथ और अपनी भरपूर कारकर्दगी जो हमने पंजाब हुकूमत ने पंजाब में दिखाई है उसको एज अ रोल मॉडल लेकर हम कश्मीर के इलेक्शंस में गए हैं। अल्हम्दुलिल्लाह हर सीट पर हमारे इंतहाई मजबूत मुतहरिक कैंडिडेट्स मौजूद हैं और इलेक्शन जो मुहिम है वो भी बड़ी ज़बरदस्त चल रही है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के को चेयरमैन भी वो भी इलेक्शन कैंपेन अपनी चला रहे हैं और मैं समझता हूँ कि वो भी उनका एक जमहूरी हक है। और जिन लोगों ने इस पूरे इलेक्शन प्रोसेस का बाइकॉट किया है, मैं समझता हूँ वो भी उनका भी जमहूरी हक है। बाइकॉट भी जमहूरियत का हिस्सा होता है। बहरहाल उसके जो भी रीजंस हैं वो तो पूरी कौम जानती है कि जिस तरह पूरे पाकिस्तान में वो अपनी मकबूलियत खोते जा रहे हैं, इसलिए उन्होंने कश्मीर के इलेक्शन में भी अपनी शिकस्त को देखकर और वो वहां से बाइकआउट करके चले गए। ठीक है, लेकिन बहरहाल मुकाबला पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून में होगा। इस वक्त भी मौजूदा हुकूमत जो थी KPK में कश्मीर में, वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जो हुकूमत थी, अगर उससे कश्मीर के अवाम मुतमिन है उसकी कारकर्दगी से तो वो उनको वोट करेंगे। और अगर वो चाहते हैं कि फिर दोबारा मुस्लिम लीग नून का दौर वहाँ आए, क्योंकि इससे पहले मुस्लिम लीग नून की हुकूमत रही है कश्मीर में, तो अगर वो मुस्लिम लीग नून को दोबारा मौका देना चाहेंगे तो इंशाल्लाह मुस्लिम लीग नून वहाँ इलेक्शन जीतेगी। लेकिन जो भी रिजल्ट आएगा, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और नून लीग दोनों इस वक्त मरकजी हुकूमत में इत्तेहादी हैं। तमाम आईनी ओहदे, जिम्मेदारियाँ, अहम जिम्मेदारियाँ जो हैं वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के पास हैं। और GB की इलेक्शन की तरह जैसे गिलगित बल्तिस्तान में इलेक्शन हुआ और उस वक्त भी जलसों में बड़े तेज बयानात दोनों तरफ से आप सब लोगों को सुनने को मिले होंगे। लेकिन जैसे ही इलेक्शन खत्म हुआ, हमने मोहतरम वजीर आजम और बिलावल भुट्टो जरदारी साहब को और आसिफ जरदारी साहब को एक ही जगह पे देखा, हंसते मुस्कुराते देखा और साथ गवर्नमेंट फॉर्मेशन में भी एक दूसरे को मशवरे देते रहे। ठीक है राजा साहब, लेकिन जिस तरीके के बयानात हैं, आप नहीं समझते कि पब्लिक पे क्या इमेज डेवलप होगा? वो किस तरीके से आप लोग पर एतमाद करेंगे? लफ्जी गोलाबारी जारी है और ये सिर्फ और सिर्फ क्या इंतखाबात के हद तक महदूद होते हैं? क्योंकि हमने बलूचिस्तान में भी यही देखा और उसके बाद फेडरल में भी आप मखलूत हुकूमत के साथ आगे बढ़े और यहाँ पर भी इसी तरीके का कल्चर अपनाया जाएगा।
دیکھیں، جب آپ الیکشن میں جاتے ہیں تو کوشش کرتے ہیں کہ زیادہ سے زیادہ آپ ووٹ گین کریں، اور اس میں پھر ہر پارٹی کی اپنی سمجھ بوجھ ہوتی ہے۔ مثال کے طور پہ پاکستان پیپلز پارٹی کے کو چیئرمین یہ سمجھ رہے ہیں کہ وہ راولا کوٹ کے اس پورے ایشو کو اجاگر کر کے زیادہ ووٹ لے سکتے ہیں، تو اس پر لازمی بات ہے وہ پھر پالیٹکس بھی کر رہے ہیں۔ مسلم لیگ نون یہ نہیں سمجھتی۔ مسلم لیگ نون کشمیر کے اس خاص طور پہ جو حالیہ مسئلہ ہے اس کو بڑا سینسیٹیو سمجھتی ہے۔ مسلم لیگ نون سمجھتی ہے کہ کشمیر کے حوالے سے نہ صرف کشمیریوں نے بلکہ پاکستانی نوجوانوں کی سینکڑوں کی تعداد ہے، ہمارے افواج کی نوجوانوں کی تعداد ہے جنہوں نے کشمیر کوز کے لیے قربانیاں دی ہیں، شہادتیں نوش فرمائی ہیں۔ تو ایک بہت بڑا مقصد ہے کشمیر کے پیچھے۔ اب اس میں اگر کچھ لوگ جو ہیں وہ شر پسندی کریں گے جن کے اوپر نہ کوئی ظلم ہو رہا ہے نہ بربریت ہو رہی ہے، لیکن تمام ان کے جو مطالبات ہیں وہ مان بھی لیے گئے، صرف 3 مطالبات کو لے کر جو ہے وہ اس طرح ریاست کو اور قانون کو اپنے ہاتھ میں لینا، ہاسپٹلز پہ حملے کرنا، مریضوں کو مارنا، یہ تو کسی بھی مہذب معاشرے میں قابل قبول نہیں ہے۔ اور ساتھ ساتھ کشمیر کے حوالے سے کیونکہ وہ آلریڈی ایک بڑا نازک موضوع رہا ہے، تو مسلم لیگ نون اس پر سیاست کرنے سے گریز کر رہی ہے۔ چلیں ٹھیک ہے، اپروچ میں فرق ہے۔ ٹھیک ہے سراب صاحب، آپ کی طرف بڑھوں گی۔ کیا سمجھتے ہیں، آج ہم نے شہباز شریف کا جو بیان دیکھا اس میں انہوں نے کہا کہ میری باتوں کا بلاول برا نہیں مانا، لیکن دوسری جانب ہم دیکھتے ہیں کہ جب بلاول صاحب خطاب کر رہے ہوتے ہیں تو بڑے اگریسو موڈ میں ہوتے ہیں، کیوں؟ ان کا اپنا ایک جو باڈی لینگویج ہے وہ ہمیشہ سے ہم نے دیکھا کہ نون لیگ کو ٹارگٹ کرتی ہوئی دکھائی دیتی ہے۔ کیا کوئی اور بات ہے یا کسی طریقے سے وہ خوش نہیں ہے، یا ان کی کوئی ایسی پوائنٹس ہیں جو کہ آپس میں ڈسکشن کا پارٹ نہیں بن سکے کبھی؟ دیکھیں، انصاری صاحب نے آپ کو بتایا، یہ ایک ہر پارٹی کا اپنا ایک فنڈامنٹل رائٹ ہے، وہ اپنی سیاست کریں۔ پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے وہ ایک اس کا اپنا فلسفہ ہے، ایک ان کا ایک اپنی سیاسی طرز عمل ہے، ان کی اپروچ ہے، اس کے مطابق سیاست کرتے ہیں۔ پاکستان پیپلز پارٹی یہ سمجھتی ہے کہ اگر کوئی ایشو آتا ہے کہیں پہ بھی، چاہے وہ پاکستان کا کوئی بھی کونا ہو، تو وہاں پر نیگوسیشن کر کے بات کر کے مسئلے کو حل کر کے آگے بڑھایا جائے، نہ کہ اس مسئلے پہ کوئی مطلب ضد کی جائے یا اڑ جائے آدمی، کیونکہ یہ سب لوگ ہمارے اپنے پاکستانی لوگ ہیں۔ تو ظاہر بالکل اس میں کوئی شک نہیں ہے، بلاول بھٹو صاحب جو لوگوں کی جو سینٹیمنٹ ہوتے ہیں، ان کی جو سوچ ہوتی ہے، ان کی ترجمہ نہیں کر رہے ہوتے ہیں، کیونکہ وہ ظاہر جب وہاں پر کمپین میں جاتے ہوں گے تو لوگ ان کو شکایتیں کرتے ہوں گے، بتاتے ہوں گے۔ ہو سکتا ہے پاکستان پیپلز پارٹی سے بھی لوگوں کو ایشو ہو، ظاہر جب پاکستان پیپلز پارٹی سے کوئی ایشو ہوتے ہیں تو پھر وہ دوسری جو مخالف پارٹی ہے وہ اس پہ بات کرتی ہے۔ ہم تو علیحدہ پارٹیاں ہیں، ٹھیک ہے، ہم آپس میں میچورٹی کا مظاہرہ کر کے پاکستان کی بقا کے خاطر، عوام کی بھلائی کے خاطر یا جمہوریت کی مضبوطی کے خاطر ہم ساتھ بیٹھے ہوئے، لیکن ایک پارٹی تو کم از کم ہم نہیں ہے۔ اور آپ نے دیکھا کہ ہم نے گلگت بلتستان میں باقاعدہ اپنی کمپین چلائی، بہت ساری چیزوں پہ مسئلے مسائل بھی آئے، لیکن ہم نے اس کو جمہوری پروسیس کو روکا نہیں، ڈیریل نہیں کیا۔ ہمیں تکلیفیں ہوئیں بہت ساری، آپ نے اس کا اظہار بھی آپ نے چیئرمین بلاول بھٹو صاحب کی زبان سنا ہوگا، لیکن جب وقت آیا تو ساری چیزوں کو پشت پہ رکھ کے اور پھر ہم آگے بڑھیں، اور الحمدللہ آج گلگت بلتستان میں ایک اسٹیبلشڈ گورنمنٹ ہے اور وہ اپنا کام کر رہی ہے، اور انہوں نے اپنا کام شروع کر دیا۔ اور پوری دنیا کے اندر سب سے جو بہترین نظام ہے پوری دنیا میں وہ ہوتا ہے ڈیموکریسی، اور پاکستان پیپلز پارٹی کا یہی فلسفہ رہا ہے پوری زندگی۔ ہم نے ووٹ ملا ہے، نہیں ملا ہے، کم ملا ہے، آپ کو پتا ہے کہ ہمارے پنجاب کے اندر کافی حلقوں میں ہمیں بہت کم ووٹ ملتے ہیں، لیکن ہمارے کینڈیڈیٹ میدان میں ہوتے ہیں۔ اس وقت وہاں جو کیمپینز چل رہی ہیں اس حوالے سے کتنے پر امید ہیں؟ کیونکہ پی ایم ایل این بھی اپنی کیمپینز چلا رہی ہیں، آپ لوگ بھی اپنے کیمپینز چلا رہے ہیں۔ اچھا، پی ایم ایل این نے جو خواجہ آصف صاحب نے جو ایک اسٹیٹمنٹ دی اس حوالے سے راولا کوٹ کی، وہ آپ لوگ نے بڑی ہائی لائٹ کی، اور بلاول صاحب ہم نے دیکھا کہ کشمیریوں کے حقوق کے لیے آواز بلند کرتے رہے ہیں وہاں پر۔ اس حوالے سے آپ لوگ کیا سمجھتے ہیں کہ کتنا آپ لوگ کا اسٹرانگ ووٹ بینک
बैंक है वहाँ पर? देखो बहन, बात ये है कि ये जो है इस तरह के बयानात नहीं देने चाहिए। अगर खुदा न खास्ता कोई सीनियर आदमी है, कोई भी हो, किसी भी कॉन्टेस्ट में अगर कोई बयान जबान से निकल जाता है तो उसका सबसे बड़े आदमी का यही होता है कि वो गलती अपनी तस्लीम करे और माजरत कर ले कि मेरे से गलती हो गई, मुझे ये बयान नहीं देना चाहिए था। अगर वो दो लफ्ज उसको कह दे तो इशू ही खत्म हो जाता है। लेकिन वो तो गलती मान ही नहीं रहे ना, वो कह रहे हैं मेरी स्टेटमेंट जो है वो बिल्कुल ठीक थी और उनकी जो पूरी पार्टी है वो उन्हें सपोर्ट भी कर रही है इस हवाले से। वो नहीं मान रहे ना, एक वही मैं कह रहा हूँ ना, अगर वो नहीं मान रहे हैं तो अब ये तो फिर ये ना मैं फैसला कर सकता हूँ ना कोई नून लीग कर सकते, फिर ये लोग फैसला करेंगे, वो ही जो वोट देंगे वो अगर इसको सही समझेंगे तो वो नून लीग को वोट देंगे, अगर गलत समझेंगे तो पीपल्स पार्टी को वोट देंगे। और अच्छी बात है वहाँ पर कैंपेन चल रही है, हमारे चेयरमैन साहब वहाँ पर कैंपेन चला रहे हैं और अच्छे माहौल में इलेक्शन अल्लाह करेगा हो जाएंगे। बाकी वहाँ पर जो इस वक्त अनरेस्ट है, लोग जो सूरत हाल है, जो आपको पता है कोई कमेटी वगैरह बनी थी तो उसका वो तो हमारा पहले दिन से मौक़िफ़ है कि आप उनसे बातचीत करके जो इशू है जो हो सकते हैं तो आप उनके करें, नहीं हो सकते हैं तो आप नहीं करें। पहले भी जितना भी काम किया यहाँ पर गवर्नमेंट, आपको पता है कि कश्मीर में पीपल्स पार्टी की भी रही है, नून लीग भी रही है, पीटीआई की भी रही है, मुख्तलिफ वक्तों में रही है। लेकिन यह है कि हम तो वहाँ पर कभी कभार घूमने जाते हैं, गिलगित बल्तिस्तान हो या कश्मीर के लोग जुल्फ़िकार अली भुट्टो को बहुत याद करते हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने जो काम वहाँ पर किया है तो उसको बहुत अप्रिशिएट करते हैं और बड़ी कदर की निगाह से देखते हैं और हमें उम्मीद है कि इंशाल्लाह ताला कश्मीर में लोग हमें वोट देंगे। ठीक है राजा साहब, आपसे जानना चाहूंगी, लाहौर वाला बयानिया सामने है, कराची वाला बयानिया, उसके बाद वो हमने देखा कि गिलगित में भी आप लोग ने उसी तर्ज पे तमाम तर चीजें की, लेकिन वो बयानिया गिलगित में भी चलता हुआ हमें दिखाई नहीं दिया। क्या आपको लगता है कि अब कश्मीर के इलेक्शन के अंदर ये बयानिया आपका साथ देगा? देखिए बयानिया तो साफ पड़ा हुआ है ना, वो मैं कभी ये नहीं समझता हूँ या कोई भी जी शऊर इंसान ये नहीं समझेगा कि वहाँ के लोग ये चाहते हैं कि जी गिलगित बल्तिस्तान लाहौर या पंजाब जैसा ना बने, और वो ये चाहते हैं कि जी गिलगित बल्तिस्तान जो है वो कराची या सिंध जैसा बने। ये बयानिया है ही नहीं, कोई भी इतना बेवकूफ हो नहीं सकता, क्योंकि नजर आ रहा है, हर चीज नजर आ रही है, आंखों के सामने है। एक चीज सफेद है, एक चीज काली है, तो कोई कैसे कहेगा कि मैं काला बनूं? हर कोई आदमी सफेद की तरफ ही जाएगा, रोशनी की तरफ जाएगा, अंधेरे की तरफ नहीं जाएगा। तो वहां पे इस बयानिया की हार या किसी बयानिया की जीत नहीं हुई है। वहाँ गिलगित बल्तिस्तान के अपने एक मरूजी हालात हैं, वहाँ पे कैंडिडेट्स जो हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के वो ज्यादा मजबूत थे और लोगों ने कैंडिडेट्स को वोट दिया है बनस्बत इसके। अब देखें जो मुस्लिम लीग नून के मजबूत कैंडिडेट्स थे वो सारे जीते हैं वहाँ पे। वो ऐसा नहीं है कि जो मुस्लिम लीग नून ने जो जहाँ सीटें जहाँ मुस्लिम लीग नून ने लूज किया है वहाँ कुछ कैंडिडेट्स का भी इशू था, कुछ हमारी इलेक्शन कैंपेन भी उस तरह से मजबूती से हम नहीं चला सके, वो उसके और भी मुहरकात होते हैं। ये जरूरी नहीं है कि अगर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी वहाँ से जीती है तो वहाँ ये बयानिया दम तोड़ गया कि जी लोग वहाँ गिलगित बल्तिस्तान को कराची जैसा देखना चाहते हैं। कराची जैसा तो कोई किसी को नहीं देखना चाहेगा। कराची में हालात आप देख रहे हैं, इसी तरह पूरे सिंध में हालात देख रहे हैं। अब मैं बड़ी माजरत के साथ सरकी साहब से, लेकिन ये सरकी साहब को ही पता होगा कि सिंध में हम अपनी जमीन के भी कोई अगर सेल्फ सर्टिफिकेट निकालने जाएं यहाँ कराची में या सिंध के किसी भी जगह पे तो बगैर पैसों के काम नहीं होता। शायद सरकी साहब को ही पैसे देने पड़ जाएं बावजूद इसके कि वो पीपल्स पार्टी के रहनुमा हैं। तो यहाँ पे करप्शन सराहियत कर गई है, पूरे निजाम में सराहियत कर गई है। यही सेल्फ सर्टिफिकेट अपनी जमीन का पंजाब में जाएं, वन विंडो सर्विस से कंप्यूटर से उसी वक्त आपको निकाल के दे देते हैं, कोई पैसे नहीं लेते। ठीक है राजा साहब, आपने बड़ी स्ट्रॉन्ग बात की। आपने कहा कि वहां पर ठीक है पीपल्स पार्टी का वोट बैंक और वहां पे जो उनकी कैंडिडेट थे वो काफी स्ट्रॉन्ग थे, तो आप इन समझते कि कश्मीर के अंदर इस वक्त जो सूरत हाल है, जो कि हम देख रहे होते हैं कि बिलावल साहब बड़े कश्मीर के लोगों के साथ एंगेज हुए में हैं और एक तरफ आपकी पार्टी के जो लोग हैं जो कि बड़े सीनियर सियासतदान हैं, ख्वाजा आसिफ इस तरह से कश्मीर के लिए लोगों के लिए रावला कोच के लिए इस तरह के स्टेटमेंट देते हैं, आप नहीं समझते कि कहीं ना कहीं वोट बैंक पे कोई असरअंदाज हो सकती है, लोग नाराज हो सकते हैं वहां पर और किसी ना किसी तरीके से एंगेज होना चाहिए आप लोगों को? देखिए मुझे जो रिपोर्ट्स मिली हैं या मैंने जहाँ जितना अपनी वहाँ कश्मीर के साथियों से
ٹیلیفونک رابطہ کیا ہے تو وہ تو وہاں تو یہ سمجھ رہے ہیں کہ کشمیر کے جو لوگ ہیں ان کی اکثریت جو ہے وہ یہ جو دھرنا دے کے لوگ بیٹھ رہے ہیں یا جو احتجاجی پالیٹکس کر رہے ہیں یا جلاؤ گھیراؤ کی سیاست کر رہے ہیں، کشمیر کے لوگوں کی اکثریت ان کو پسند نہیں کرتی، اور جو یہ بہت چند لوگ ہیں، مٹھی بھر لوگ ہیں، اور جو کشمیر کے باقی علاقے ہیں وہاں پہ اس چیز کو پسند نہیں کیا جا رہا۔ وہ لوگ سمجھ رہے ہیں کہ اس طرح کی ایکٹیویٹی سے انڈیا کو جو اس کا بیانیہ ہے بھارت کا اس کو پذیرائی ملے گی، اور جو کشمیر کا کاز ہے اس کو نقصان ہوگا، وہ یہ سمجھتے ہیں۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ خواجہ آصف صاحب نے جو بیان دیا اس کی انہوں نے کلیریفیکیشن بھی دے دی ہے، اور انہوں نے اپنے بیان کا مطلب بھی سمجھا دیا ہے۔ اب اس کو زیادہ دنوں تک اگر ہم ایک ہی بیان پہ سیاست کریں گے تو جو لوگ اس پہ سیاست کر رہے ہیں ان کے لیے یہ فائر بیک بھی ہو سکتا ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ آگے نکلنا چاہیے۔ پاکستان پیپلز پارٹی، مسلم لیگ نون، ملک کی دونوں بڑی میچور اور پرانی سیاسی جماعتیں ہیں، اور انہوں نے ایک دفعہ نہیں، انہوں نے ہر الیکشن تقریباً لڑا ہے، ان کو تجربہ ہے دونوں جماعتوں کو، دونوں ایکسپیرینس جماعتیں ہیں، تو ان کو اپنے اپنے سیاسی جو نظریاتی اور جو میں سمجھتا ہوں ان کا کیڈر ہے اس کو بھی اپیل کرنا چاہیے، اور جو ان کا اپنا منشور ہے، مینیفیسٹو ہے، اس پر لوگوں کے پاس جانا چاہیے اور اپنی اپنی کارکردگی بتانی چاہیے۔ ہم اب یہ ہے کہ کچھ یہ تو اتفاق ہو گیا کہ کچھ عرصہ پہلے گلگت بلتستان کے الیکشن ہو گئے، تو ہم اس کو اس تناظر میں دیکھ رہے ہیں، حالانکہ دونوں ریجنز کی اپنی اپنی الگ الگ ایک میں سمجھتا ہوں کہ سیاست ہے۔ تو کشمیر کے الیکشنز کو ہم گلگت بلتستان کے آئینے سے نہیں دیکھ سکتے، اس کو بالکل ہی ڈفرینٹ اینگل سے دیکھنا پڑے گا، اور اس کے ریزلٹس بھی آپ دیکھیں گے کہ بالکل ڈفرینٹ ریزلٹ آئیں گے۔ لیکن ایک اصولی چیز ضرور ہونی چاہیے کہ کوئی بھی سیاسی رہنما، اس کا تعلق پاکستان پیپلز پارٹی سے ہو، نون نہیں، تو پھر یہ رانا صاحب کیوں کہہ رہے ہیں کہ جہاں جہاں پیپلز پارٹی کو موقع ملا وہاں کرپشن انہوں نے کی ہے، اور ان کی جو تمام تر داستانیں ہیں وہ تمام لوگوں کے سامنے ہیں؟ تو یہ تو سیاسی بیانات نہیں ہے نا، یہ تو کانفلکٹ کریٹ کرنے کی ایک تمام تر چیزیں ہیں جو کہ ہمیشہ سے سیاسی جماعتیں ہم دیکھتے ہیں کہ ایک دوسرے کے لیے کرتی ہیں انتخابات کے دوران۔ میں آپ کو عرض کروں، پاکستان پیپلز پارٹی کے طرز حکومت پہ ضرور تنقید ہو سکتی ہے، ان کی حکومتوں میں اگر کرپشن ہے تو اس پہ بھی بات ہو سکتی ہے۔ یہ نہیں ہے کہ ہم کسی کے لیے بھی یہ لفظ استعمال کریں کہ اگر پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت میں کرپشن ہے تو جوتے مار کے ان کو نکال دو، یہ بیان نہیں دینا چاہیے، یعنی کسی کی بھی تذلیل نہیں ہونی چاہیے۔ دیکھیں، ہم اپنے ماضی سے کچھ ہمیں سیکھنا پڑے گا، ہمیں بلو دی بیلٹ نہیں جانا چاہیے۔ یعنی آپ کہہ رہے ہیں یہ بیانات کا ریاکشن ہو سکتا ہے؟ میں صرف ایک بات کر رہا ہوں، میں کہتا ہوں ہمیں اخلاق کی دائرے میں رہتے ہوئے دوسرے پہ ضرور تنقید کرنی چاہیے۔ پنجاب میں مسلم لیگ نون کی حکومت ہے، وہاں پہ جو بھی کوئی شکایت ہے سرکار سے، سرکار کے کام میں، گورننس میں، اسکولز، ہاسپٹلز، کسی بھی حوالے سے اس پہ ضرور تنقید کریں، ہم اس کو ویلکم کریں گے، اور ہم اس ہونے والی تنقید کو کوشش کریں گے کہ اس پر ہم عمل بھی کریں اور اس چیزوں کو بہتر بنائیں۔ اسی طرح پیپلز پارٹی کے طرز حکومت پہ ضرور تنقید ہو سکتی ہے، لیکن غلط الفاظ میں سمجھتا ہوں وہ چیئرمین صاحب کو نہیں بولنے چاہیے۔ چلیں ٹھیک ہے، راجہ صاحب آپ کیا کہیں گے؟ کیا پیپلز پارٹی کو جہاں موقع ملتا ہے وہ کرپشن کرتی ہے؟ پی ایم ایل این کا تو یہ بیانیہ آپ لوگ کے لیے، اور وہ یہ بات بار بار کہہ بھی رہی ہے کہ پیپلز پارٹی کوئی موقع ہاتھ سے جانے نہیں دیتی کرپشن کا۔ اچھا، آپ ایک چیز ضرور اس میں خیال رکھیں، دیکھیں رانا ثناء اللہ صاحب مسلم لیگ نون کے ہمارے بڑے اہم ترین رکن ہیں، اسی طرح میں سندھ میں سیاست کرتا ہوں اور لوگ سندھ کے اندر سیاست کرتے ہیں۔ ہم کوئی بھی رائے اگر دیں نا، وہ مسلم لیگ نون کا پالیسی بیان نہیں ہوتا، مسلم لیگ نون کی رائے اور مسلم لیگ نون کا پالیسی بیان وہ ہوگا جو قائد نواز شریف صاحب کہیں گے۔ اب رانا صاحب نے اگر یہ کہہ دیا کہ جہاں بھی جاتے ہیں کرپشن کرتے ہیں، میں سمجھتا ہوں یہ نون لیگ کا پالیسی بیان نہیں ہے۔ ہاں، البتہ ہم یہ ضرور سمجھتے ہیں یعنی پرسنل ریاکشن ہو سکتا ہے، آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ پرسنل ریاکشن ہو سکتا ہے، یہ پالیسی بیان نہیں ہے؟ نہیں ہے، بالکل نہیں ہے۔ ٹھیک ہے ٹھیک ہے، سراب صاحب آپ کیا کہیں گے؟ کیونکہ پی ایم ایل این تو یہ آپ لوگ کے لیے کہہ رہا ہے کہ پیپلز پارٹی کو جہاں موقع ملتا ہے وہ کرپشن کرتی ہے، اس حوالے سے آپ لوگ کی اسٹیٹمنٹ کیا ہے؟ دیکھیں، میں ایک بات بتاؤں آپ کو، ٹھیک ہے یہ اپنی سیاست کرنے کے لیے یہ کہیں، جو بھی انصاری صاحب بھی کہہ رہے ہیں کہ لاہور میں انہوں نے ایک شہر جو ہے اس کے 4-5 روڈ جو ہے وہ یا 10 روڈ بنا کے اور اس کو پورا اتنا مطلب ہائی لائٹ کرتے ہیں، اس کے آس پاس میں لاہور شہر کے آپ اندرون جائیں تو وہ کراچی سے بھی بہت بری حالت ہے، بلکہ اندرون سندھ کے علاقوں سے بھی بری حالت ہے۔
اب یہ ہم پہ تنقید کرتے ہیں تو یہ تنقید پھر یہ برداشت بھی کریں. ہم تو آپ کو پتا ہے کہ تنقید برداشت کرتے ہیں اور کرتے آ رہے ہیں, اور یہ ہم الحمدللہ جب بھی یہاں پر فیئر اینڈ فری الیکشن ہوئے ہیں, جب سے پاکستان پیپلز پارٹی بنی ہے, تو ہم نے ہمیشہ خاص طور پر سندھ میں ہم نے ہمیشہ کامیابی حاصل کی. ابھی بھی ہمارے جو ہے 2008 سے لے کر 2024 تک ووٹوں میں اضافہ ہوا ہے. باقی جو پنجاب کی صورتحال ہے وہ آپ کے سامنے ہے. پی ٹی آئی کو بالکل انہوں نے آؤٹ کر دیا, ان کے نشانات نہیں دیے, جو اس کے بعد جو کہانیاں سنتی ہیں آپ, وہ بھی آپ کو پتا ہے. اب پتہ نہیں, یہ سمجھ میں نہیں آ رہا, یہ تو بیانیاں بناتے ہم نے وہاں پر جو ہے اپنا پنجاب کو ہم نے جو ہے اپنا امریکہ اور انگلینڈ بنا دیا, بلکہ پیرس بنا دیا, اس کو ہم نے سوئٹزرلینڈ بنا دیا, لیکن ان کو ووٹ نہیں ملتے, لیکن سراج یہ صاحب, بیانیہ ان یہ کا مسلم چلتا لیگ نہیں. نون کا جو بیانیہ ہے, جو خواجہ صاحب بھی اس وقت جی ہم دیکھ رہے ہیں کہ جی موجودہ قیادت جی کو جی چھوڑ کر ڈائریکٹ وہ بھٹو صاحب کو ٹارگیٹ کر رہے ہیں. چلے مریم اور بلاول میں تک تو تو وہ تمام تر معاملات ٹھیک ہیں, ہوتے ہیں, میں بیانیہ بھی تو ہوتا ہے, نہیں آپس میں نہیں, الزامات بھی وہ ہوتی ہے, انصاری لیکن بھٹو صاحب تو ایک بڑی راجہ انصاری صاحب نے جو بات کی, انہوں نے یہی بات کی کہ جو ہے اپنا ٹھیک ہے, میں بھی ابھی تنقید کر رہا ہوں, لیکن وہ مہذب زبان کے اندر ہو. تنقید رائٹ ہے, ظاہر ہے جو کام نہیں کرے گی ہماری پارٹی, اگر یہاں پر ہم یہ سمجھتے ہیں کہ پاکستان میں ہمارے جیسا کوئی بھی ہیلتھ کا نظام پورے پاکستان میں نہیں ہے. میں چیئرمین اسٹینڈنگ کمیٹی ہیلتھ ہوں, میں چیلنج کرتا ہوں جس طرح ہم یہاں پر کام کر رہے ہیں ہیلتھ کے اندر, پورے پاکستان میں کسی صوبے کے اندر اتنا اچھا ہیلتھ کا نظام نہیں ہے. ابھی آپ کمپیئر کرتے ہیں کراچی کو کمپیئر کرتے ہیں لاہور سے, وہ بھی ہمارا شہر ہے, لیکن یہ ہے کہ کیونکہ وہاں پر نون لیگ کی حکومت ہے, تو کراچی کا جو ہے ایک ٹاؤن جو ہے وہ تو پورے صوبے پنجاب سے زیادہ آپ کو ریوینیو دے کر دیتا ہے آپ کا ایک ٹاؤن. تو آپ کیا کمپیئر کر سکتے ہیں, اور پیسے جو ہیں وہ آپ کو پتا ہے کیونکہ ہمارا بڑا بھائی ہے, وہاں پر زیادہ پیسے جاتے ہیں, زیادہ پیسے پھر لاہور میں لگتے ہیں. پھر آپ کو پتا ہے کہ پورے پنجاب کے جو ہے پورے اندرون پنجاب کے جتنے بھی دوسرے ساؤتھ پنجاب پہ وہ کس طرح چیختے رہتے ہیں. آپ وہ شاید ٹی وی پہ نہیں سنتے ہیں, آپ سنتے ہیں, آپ کو پتا ہوگا کہ وہ کہتے ہیں کہ ہم کتنے محروم ہیں. ضرور کمیاں پیشیاں ہیں, لیکن پاکستان پیپلز پارٹی عوامی پارٹی ہے, اور پاکستان پیپلز پارٹی پہ الزام لگا دینا کہ یہ کرپشن کرتے ہیں, یہ تو اگر ہم کرپشن کر رہے ہوتے تو آج تک آپ مجھے بتائیں کہ ہمارے کون سے لوگ جو ہیں وہ ان پہ کوئی مطلب کوئی کیس فکس ہوا ہے, یا کوئی اس میں کرپشن میں کوئی نائل ہوا ہے. اور دوسری پارٹی کے جو لوگ ہیں جو حکومت میں ہمارے اوپر, تو پھر بھی میں آپ کو بتاؤں کہ چھوٹی موٹی کرپشن کے الزام لگتے ہیں ان پہ تو پتہ نہیں اتنے بڑے لگتے ہیں کہ جن کا اندازہ بھی نہیں کیا جا سکتا. یہ تو سب آن دی ریکارڈ باتیں. اب یہ تو جب لگتے ہیں الزام تو الزام بازی ہوتی ہے. ٹھیک ہے راجہ صاحب, سن باقی تو لیا آپ نے, سراف صاحب کہہ رہے ہیں کہ ہمارے پاس تو چلیں چھوٹے موٹے کرپشن کے الزامات لگتے ہیں, آپ لوگ کی کرپشن کی داستانیں تو اتنی طویل ہیں کہ اگر اس کو فائلیں کھولی جائیں تو شاید آپ لوگ جو ہے اس کو ڈیفینڈ ہی نہ کر پائیں. اور دوسری طرف آپ یہ دیکھیں کہ آپ لوگ خواجہ آصف کے سٹیٹمنٹ کو کس طریقے سے دیکھ رہے ہیں. آپ نہیں سمجھتے کہ آپس میں موجودہ قیادت تک تو ٹھیک ہے تمام تر معاملات, لیکن بھٹو صاحب تک جانا زیادتی نہیں ہے؟ نہیں, میں سمجھتا ہوں کہ شہیدوں پر بات نہیں ہونی چاہیے. بہرحال یہ ان کا ذاتی موقف ہے, وہ میں نے پہلے ہی عرض کیا کہ پارٹی کا وہ موقف نہیں ہے. اور شہید محترمہ بے نظیر بھٹو اور محترم نواز شریف صاحب میں ایک بھائی بہن کا رشتہ رہا ہے. اور آپ نے دیکھا کہ جب محترمہ شہید ہوئی تو سب سے پہلے ہاسپٹل میں میاں نواز شریف صاحب پہنچے, اور اس وقت ان کا چہرہ بھی آپ نے دیکھا کہ کتنے وہ غمزدہ تھے. راجہ انصاری صاحب, یہ جو تھے, میں معاف کریں, یہ جو تھے آپ کے رانا ثناء اللہ پیپلز پارٹی میں تھے, بعد میں یہ گئے پیپلز پارٹی میں تھے. یہ بھٹو صاحب کے زمانے میں, یہ محترمہ کے زمانے میں یہ پیپلز پارٹی سے گئے ہوئے ہیں. اب ان کو تو کم از کم یہ باتیں نہیں کہنی چاہیے. میں وہی عرض کر رہا ہوں کہ کسی کو بھی نہیں کہنی چاہیے. میں وہی عرض کر رہا ہوں, آپ کی بات کو میں آگے بڑھا رہا ہوں. لیکن ایشو یہ ہے کہ دیکھیں لوگ ہمیں دیکھ رہے ہیں, کرپشن کے الزامات ہی ہیں نا. پاکستان پیپلز پارٹی پہ لگیں وہ بھی الزام ہے, مسلم لیگ نون کے رہنماؤں پہ لگیں وہ بھی الزام ہے, کیسز پیپلز پارٹی کے رہنماؤں پہ بھی چلے, کیسز مسلم لیگ نون کے رہنماؤں پہ بھی چلے, لیکن ان کیسز میں کچھ بھی نہیں نکلا. بالآخر ہمارے لیے تو الزامات تو ضرور لگے, لیکن میرے قائد کو نکالا گیا تو بیٹے سے تنخواہ نہ لینے کے جرم میں نکالا گیا. کرپشن کے کسی الزام میں آج تک
انہیں کوئی سزا نہیں سنائی گئی. البتہ آج جو شخص جیل میں بیٹھا ہوا ہے وہ 190 ملین پاؤنڈ کیس کے اندر سزا یافتہ ہے. تو لوگ دیکھ رہے ہیں کہ کرپشن کس نے کی اور کس کو کرپشن میں سزا ملی ہے اور کس کو بیٹے سے تنخواہ نہ لینے کے جرم میں. لیکن ایشو یہ ہے اس وقت کہ ہمیں کشمیر کے الیکشنز میں اپنے میں ابھی دوبارہ وہ بات کہوں گا کہ اپنے منشور کے ساتھ اپنی کارکردگی کے ساتھ جانا چاہیے. پاکستان پیپلز پارٹی لازمی باتیں کہے گی کہ ہماری جہاں حکومت ہے ہم بہترین کارکردگی دکھاتے ہیں، لیکن ان انٹرپٹیڈ 18 سال ہو گئے ہیں پیپلز پارٹی کو سندھ میں حکومت کیے ہوئے، ان انٹرپٹیڈ مسلسل 18 سال سے حکومت کر رہی ہیں اور تقریباً 26 خرب روپے خرچ کر چکے ہیں. کیا آپ لوگ میں سے کسی کو بھی وہ 26 خرب روپے سندھ میں انفراسٹرکچر پہ، روڈوں رستوں پہ نظر آ رہے ہیں؟ نہیں آ رہے. اگر پنجاب میں پیسے خرچ ہو رہے ہیں تو نظر تو آ رہے ہیں، جہاں نظر نہیں آ رہے مسئلہ یہ ہے صرف. ٹھیک ہے، ابھی ہمیں پروگرام کے اندر جوائن ہے جمال احمد صاحب ایم کیو ایم سے. ڈاکٹر سراب صاحب آپ کی طرف آؤں گی. سراب صاحب آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اتنے سخت بیانات جو کہ پی ایم ایل این کی جانب سے ہم دیکھ رہے ہیں، آپ لوگ پھر بھی وفاق کا پارٹ رہیں گے؟ کیونکہ آپ کے ورکرز کا پریشر نہیں ڈیولپ ہوگا آپ لوگ کے اوپر کہ ہمارے قائد کے بارے میں اس طریقے کے بیانات دیے جا رہے ہیں، چاہے وہ پرسنلی کیوں نہ دیے جا رہے ہوں، تو اس چیز کو آپ لوگ آسانی سے ٹیکل کر لیں گے؟ بالکل نہیں کر پائیں گے. کیسے کر پائیں گے؟ شہید ذوالفقار علی بھٹو ایک پہلے تو آپ کو پتا ہے کہ یہ لوگ یہ کہتے تھے لوگ کہ بھائی ان پہ سزا ہوئی، پھر آپ کی جو ہے سپریم کورٹ نے فیصلہ دیا کہ ان کو غلط سزا ہوئی ہے، اور جن ججوں نے جو آ کر ان پہ سزا دی انہوں نے خود کنفیس کیا کہ ہمارے اوپر کتنا پریشر تھا، ہم نے صحیح فیصلہ نہیں دیا. اب شہید ذوالفقار علی بھٹو میرے خیال میں قائد اعظم محمد علی جناح کے بعد پاکستان کے اتنے عظیم لیڈر ہیں. انہوں نے پاکستان کا آئین دیا، ایٹمی طاقت دی، اور جب نیگوسیشن کرنے گئے یا تو وہ آپ کو پتا ہے کہ وہاں پر اندرا گاندھی کو نیگوسیشن میں شکست دے کر انہوں نے ایک جو پاکستان کے لیے جو کام کیا وہ کوئی ڈھکا چھپا نہیں ہے. اب یہ تو کوئی اپنی طرف سے خدا نخواستہ شہید ذوالفقار علی بھٹو کو یہ کہہ دے تو اسے میرے خیال میں ان کے قد میں کوئی فرق نہیں پڑے گا، لیکن ان کے خلاف جو ہے وہ لوگ جو ہے زیادہ اور ان کے خلاف بولیں گے اور ان کے لیے بھی اچھا نہیں ہے. اب یہ تو ہمارے شہید محترمہ بینظیر بھٹو اور شہید ذوالفقار علی بھٹو کے خلاف یہ بات کر کے یہ لوگوں کو کیا بتانا چاہتے ہیں؟ اس میں تو یہ نظر آ رہا ہے کہ یہ وہاں پر بالکل فرسٹریٹ ہو گئے اور ان کو ابھی کوئی سمجھ میں بات نہیں آ رہی. اور شاید اب ہم نے اپنی آنکھوں کے آگے دیکھتے ہیں جو جلسے ہو رہے ہیں وہاں پر، آپ بھی کے جو چینل دکھا رہے ہوتے ہیں، جب ان کا کوئی جلسہ ہو رہا ہوتا ہے کتنے لوگ ہوتے ہیں، جب بلاول بھٹو کا جلسہ ہو رہا ہوتا ہے تو کتنے لوگ سامنے ہوتے ہیں، اسے ہی اندازہ ہو جاتا ہے. یہی ایک طریقہ ہوتا ہے. اور پوری امریکہ کا الیکشن ہو، پوری دنیا کا، اسی طرح سے اس کو آدمی دیکھتے ہیں کہ کس لیڈر کے جلسے میں خاص طور پر ہمارے تھرڈ ورلڈ میں لوگ جاتے ہیں. تو یہ تو بالکل ایک عیاں چیز ہے، سامنے نظر آ رہی ہے کہ کون وہاں پر پاپولر ہے، اور وہ تو پاکستان پیپلز پارٹی نظر آ رہی ہے. آپ تمام تر معاملات کو لے کے اور جس طریقے سے وہاں کیمپین سے اس حوالے سے بھی آپ یہی بات بتا رہے ہیں کہ تمام لوگ جو ہے وہ آپ لوگ کے ساتھ انگیج ہوئے ہیں. اچھا جمال صاحب آپ کی طرف بڑھوں گی. اس وقت جو پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این کی ہم لفظی گولہ باری دیکھ رہے ہیں اور یہ جنگ جو کہ الفاظوں کی صورت میں سامنے آ رہی ہے، آپ اس چیز کو کیسے دیکھ رہے ہیں؟ کشمیر کے اندر جو حالات ہیں اس کے حوالے سے بھی بتائیے گا. کیا آپ سمجھتے ہیں کہ یہ صرف لفظی گولہ باری تک ہی محدود ہوگی تمام تر چیزیں، یا بعد میں جو ہے وہ تمام تر سرکل کو انگیج کر کے ویسے کا ویسے ہو جائے گا جیسے کہ پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این آپس میں ہوتے ہیں؟ بہت شکریہ آپ نے مجھے موقع دیا، اور سرکی صاحب کو السلام علیکم. جتنے لوگ وعلیکم السلام جمال بھائی. وعلیکم السلام. اچھا سرکی صاحب دیکھیں بھائیوں کی طرح ہے، لیکن سیاست ایک الگ چیز ہے، محبت ایک الگ چیز ہے، اور آدمی کو جو کام صحیح نہیں ہو رہا اس کو انڈیکیشن کرنا ہماری ایم پی اے کی اپوزیشن کی ذمہ داری ہے. بالکل بالکل ہم صحیح چاہتے ہیں کہ ہم پڑھے لکھے گھرانے سے تعلق تربیت بھی ہے، اور یہ ساری چیزیں دیکھیں. ابھی نون لیگ کا پیپلز پارٹی کا میں بھی دیکھ رہا تھا، نواز شریف صاحب اور مریم نواز صاحب کشمیر میں خطاب کر رہے تھے. کوڈ آف کنڈکٹ کے حوالے سے یہ تمام چیزیں طے ہو چکی ہیں کہ کوئی بھی وزراء، کوئی بھی ایم پی اے، کوئی بھی وزیر اعلیٰ اس جلسے کی قیادت نہیں کریں گے نا. ٹھیک ہے نا. ایک تو کوڈ آف کنڈکٹ یہ الیکشن کمیشن کو دیکھنے کی ضرورت ہے. دوسری چیز گولہ باری جو ایک دوسرے کی پارٹی پہ ہو رہی ہے، یہ تقدس خراب ہو رہا ہے نا. سب بڑے بڑے لیڈران ہیں، اور میں سمجھتا ہوں کہ بڑے لیڈران جو ہوتے ہیں جس پارٹی کے قائد ہوتے ہیں، چیئرمین ہوتے ہیں، جو بھی ایک سائڈ
इनके हवाले से बात भी होनी चाहिए। बात देखिए इलेक्शन में होता है, एक दूसरे के खिलाफ करते हैं, मगर इस हद तक जाएं कि कल फिर भी आप साथ बैठना पड़ेगा, मजबूरी है, सियासत है, सियासत में बैठा जाता है पूछने, मगर ऐसे अल्फाज का इस्तेमाल करने से दोनों पार्टियों को गुरेज करना चाहिए, चाहे एमक्यूएम क्यों ना हो। देखिए हम आपस में बैठते हैं, यही पार्टियां, इन्हीं से बैठना है, इन्हीं के साथ अपोजिशन में जाना है, इन्हीं के साथ हुकूमत में जाना है, तो ये चीजें मुनासिब नहीं है। और जहां तक सरकी भाई ने बात की कि देखिए हमारे जलसे में और नवाज शरीफ के, देखिए जलसे में तो आप ये नहीं तय कर सकते कि जलसे में जो ज्यादा लोग आए हैं तो आपको वोट पड़ेगा। देखिए लोग पैसे की बुनियाद पे भी आ जाते हैं, मैं किसी एक पार्टी की नहीं बात कर रहा हूँ, खाने की बुनियाद पे आ जाते, बिरयानी की बुनियाद पे आ जाते हैं। ये नहीं, ये तो पता चलेगा जिस दिन इलेक्शन होगा कि आखिर बहुत लोग ऐसे होते हैं कि यहाँ से भी पैसे लेते हैं, वहां से भी लेते हैं, वहां से भी खाना खाते हैं, यहाँ से दोनों जलसे को इंजॉय करते हैं। मैंने अब तक जो सियासत के अंदर जो 40 साल का मेरा तजुर्बा तमाम लोगों देखा, तो ये तो इलेक्शन के दिन पता चलेगा कौन किसके साथ है। तो मैं समझता हूँ कि इलेक्शन होना चाहिए, लड़ाई झगड़े के बगैर होना चाहिए, फाहम तफरीक जिसकी हुकूमत है बनाए, और जिसकी हुकूमत रही है माजी में कश्मीर में, गिलगित बल्तिस्तान में, जहाँ रही है वहाँ पे काम नहीं हुए। इसी तरह देखिए सिंध में आपने शुरू में बात की कि कोई उनसे भाई बात कर रहे थे, अरबों खरबों रुपए सिंध के अंदर मिले हैं, नो डाउट। खुदा की कसम सरकी साहब बैठे में, मैं आपको बताऊंगा, मैं अपने इलाके नॉर्थ हरियाणा में बुला के दिखा दूं ना, तो यकीन माने वो आंखें उनकी वो रह जाएंगी कि क्या, क्योंकि ये लोग अंदर यूसी के अंदर अगर जाएंगे बहुत बुरी सूरत हाल है। देखिए बारिश की आमद है, आपका इमरजेंसी काम हो रहा है, नाले की सफाई, देखिए नाले की सफाई या बरसात आने से पहले आपको पता था कि जुलाई अगस्त में बरसात है, मानसून की है बारिश, जैसे अभी आपने देखा गुजरांवाला में 250 मिलीमीटर, और यहाँ इस्लामाबाद लाहौर के अंदर जो है एयरपोर्ट तक जो है काफी 22 मिलीमीटर बारिश हुई है। अगर खुदा ना खासा देखिए पानी को निकलने में टाइम तो चाहिए, दो राय नहीं है ना, अगर बहुत ज्यादा बारिश हो तो उसमें टाइम चाहिए था, मगर बारिश के हवाले से आपको पता होता है ना कि जुलाई और अगस्त में बारिश होती है तो आपको पहले नाले की सफाई करनी चाहिए, प्लान को पहले से तरतीब देने की जरूरत होती है। ऐसा ही है। राजा साहब आपकी तरफ बढ़ूंगी, कोड ऑफ कंडक्ट की बात हो रही थी, जिस तरीके से आप भी देख रहे हैं कि इस वक्त मरियम नवाज साहिबा ने 10 बसें जो है वो कश्मीर रवाना करती हैं। अब आप खुद बताएं कि कोड ऑफ कंडक्ट के मुताबिक जब इलेक्शन हो रहे होते हैं तो किसी तरीके की इस तरह की एक्टिविटी नहीं होती, मंसूबे नहीं होते, ना उसको कोई फ्रेमवर्क दिया जाता है, और आप नहीं समझते कि कोई धांधली के जुमरे में आ सकता है या ये इलेक्शन कवानीन के खिलाफ वर्जी है? देखें कश्मीर जो है वो पाकिस्तान का सूबा नहीं है, वो अलग एक टेरिटरी है, उनका वजीर आला नहीं, उनका वजीर आजम होता है। तो ये कोड ऑफ कंडक्ट, सूबे के कोड ऑफ कंडक्ट को कश्मीर पे लागू करने की कोशिश कर रहे हैं। असल में कश्मीर के इलेक्शन कमीशन अलग है, वो एक अलग रियासत है, और उस रियासत के अपने कवानीन हैं, उसमें अगर कोई कानून की खिलाफ वर्जी होगी तो गवर्नमेंट तो पीपल्स पार्टी की है, वो उस पर एक्शन ले सकते हैं, लेकिन ऐसा है नहीं। वो कोड ऑफ कंडक्ट जो बता रहे हैं वो जनरल इलेक्शन में पाकिस्तान में होते हैं, ऐसे नहीं है। मैं सिर्फ इतना अर्ज करूं कि जीबे में क्योंकि वजीर आला वाला सिस्टम है अभी तक, तो वहां पर वो कानून लागू भी हो रहे थे, इसलिए एनओसी लेकर ही वहां पे कायदे मोहतरम गए थे, और सब लोग जो उनको एनओसी दरकार थी। कश्मीर एक रियासत है, वहां पे एक इलेक्शन हो रहे हैं, वहां पे इस तरह का कोई कानून नहीं है। अगर है भी तो मैं समझता हूँ कि खिदमत तो किसी वक्त भी हो सकती है, जरूरी नहीं है कि आप कहें। चलिए आप लोग के लिए बड़े नॉर्मलाइज है, आप ये कह रहे हैं कि ये ठीक है, ये कोड ऑफ कंडक्ट की खिलाफ वर्जी नहीं है। डॉक्टर सराब साहब आप भी क्या इसी तरीके से तमाम तर चीजों को देख रहे हैं? क्या वो कह रहे हैं कि कोड ऑफ कंडक्ट की खिलाफ वर्जी नहीं है, मरीम नवाज ने जो इस वक्त 10 बसें कश्मीर भिजवाई हैं वो ठीक है? देखिए बिल्कुल इसमें कोई दो राय नहीं है कि वहाँ पर एक रियासत है, लेकिन उसकी भी इलेक्शन कमीशन है, एक कोड ऑफ कंडक्ट है। आपको भी पता है कि वहाँ पर पाकिस्तान की गवर्नमेंट में जितने भी लोग हैं, पार्टियां हैं, वो भी कश्मीर के अंदर वही पार्टियां एग्जिस्ट करती हैं, लेकिन ये है कि इस तरह दस्ते वगैरह तो नहीं भेजने चाहिए ना, और इस तरह कोई अगर फंड्स वगैरह इलेक्शन के दौरान अगर दिए जाएंगे तो मेरे ख्याल में ये उसमें जिम्मे में आता है, उस धांधली के और रिगिंग के जिम्मे में आता है। एक तो आप इतना सेंसिटिव है कश्मीर, आपको पता है कि पूरी दुनिया की उस पर नजरें हैं,
और उस पे आप रावला कुल जैसे बयानात दे दें, फिर जो आप दस्ते भेज दें, या उसको आप इस तरह डील कर रहे हैं। बिल्कुल अंसारी भाई बिल्कुल सही कह रहे हैं कि उसको दूसरे जाविये से देखना चाहिए। मेरे ख्याल में वो जाविया जिस जाविये से मुस्लिम लीग नून देख रही है, उसको अपने जाविये को देखना चाहिए। वो गलत जाविये से देख रहे हैं। कश्मीर एक सेंसिटिव इशू है, उसको सही तरीके से, जो वहां पर अगर कोई भी कोई एहतजाज होता है, कोई मसला होता है, तो वहां पर उसको ताकत का इस्तेमाल नहीं, नेगोशिएशन करके उन मसलों को हल किया जाए और इलेक्शन वहां पर सही तरीके से किए जाएं। क्योंकि वहां के जो लोग हैं, जाहिर है जब उनके साथ आप कोई भी ज्यादती करेंगे या खुदा न खास्ता कोई प्रॉब्लम होगा इलेक्शन के अंदर, तो वो फिर आपके साथ जो है वो मोहब्बत का तो इजहार नहीं करेंगे, फिर नफरत का इजहार करेंगे। पहले ही पूरे मुल्क के अंदर जो हालात जो आपके सामने, उनको मद्देनजर रखते हुए फेयर एंड फ्री इलेक्शन कराए जाए, ताकि जहां पर जो भी हुकूमत है वो बिल्कुल सही तरीके से बने और उसकी नुमाइंदगी हो। ठीक है, ठीक है जमाल साहब, ये जो लाहौर में बारिशें हुई हैं और लाहौर हमें डूबा हुआ जो नजर आया, उस पे एमकेएम का कोई स्टेटमेंट क्यों नहीं सामने आया? देखिए स्टेटमेंट क्या देंगे, स्टेटमेंट सबको पता है। देखिए वहाँ पे अगर काम नहीं हुआ है, गलतियां हैं, कोताही है, उसको सीधा करने की जरूरत है। लाजमी लाहौर के अंदर तो बेताशर हमेशा दो राय तो कोई नहीं है। लाजमी बरसात जब ज्यादा होती है तो प्रॉब्लम तो आती है, उस प्रॉब्लम को आहिस्ता आहिस्ता उसको ठीक है, यानी आप खुद एक्सेप्ट कर रहे हैं ना कि कोताहियां हैं, गलतियां हैं, बिल्कुल। देखिए वहाँ काम हुआ है, मैं इसकी बात ये कर रहा हूँ कि वहाँ काम हुआ है। अब थोड़ी बहुत नेग्लिजेंसी कहीं होगी, मगर यहाँ तो कराची में तो कुछ उस तरह का काम नहीं हो जिस तरह काम होना चाहिए। यहाँ तो मैं समझ रहा हूँ कि यहाँ तो पूरा कराची डूब जाएगा। नाले की सूरत हाल खराब है, रोड अब तक सूरत हाल है, फिर यहाँ पे बीआरटी कौन कौन से मंसूबे चल रहे हैं, रोड है नहीं चलने को, मुश्किलात बहुत ज्यादा है। देखिए यहाँ भी, देखिए हम लोग मरियम की बात करते हैं इसलिए करते हैं, मरियम कोई हमारे रिश्तेदार नहीं है, मगर एक वजीर आला है। इसी तरह वजीर आला सिंध मुराद अली शाह 18 साल से हैं। अगर ये सिंध के अंदर, पूरे सिंध की बात कर, मैं सिर्फ कराची की भी बात नहीं कर रहा, पूरे सिंध की सूरत हाल खराब है। तो मैं समझ लो जितना करोड़ों अरबों रुपया, खरबों रुपया को मिला है, अगर ईमानदारी से कराची के अंदर लगा तो लोग, मैं तो कह रहा हूं, मैं खुद भी तारीफ करूंगा। काम हो रहा तो ऐसा नहीं है कि हम सिर्फ मसले के क्रिटिसाइज करेंगे, तारीफ भी करेंगे जहां तारीफ के काबिल। हम तो असेंबली में ही बात कहते हैं, एमपीए को 1 रुपया फंड नहीं मिलता। आपके तवज्जो से, आपके चैनल के तवज्जो से सरकी साहब मौजूद है, एमपीए को 1 रुपये का फंड नहीं मिलता। हम तो चाहते हैं फंड मैंने एमपी को मिलने भी नहीं चाहिए, बल्दियाती सिस्टम को मिलना चाहिए, तो बल्दियात हमारा मजबूत हो, काम हो सके। मगर बहैसियत एक एमपीए मेरे हल्के में इतनी बुरी सूरत हाल है कि मैं क्या जवाब दूं। मैं तो असेंबली के अंदर खड़ो के अपने पॉइंट ऑफ ऑर्डर पे बात करता हूँ। इलाके के इश्यूज हैं, इलेक्ट्रिक का मसला है, पानी है, सब्जी है, गैस है, जो और खास सॉलिड वेस्ट का महकमा है वो आबादी की तरफ जा रहा है। ये तमाम चीजों को सुशील सरकार को भी देखने की जरूरत है, और इनकी गुजरा को चाहिए अपने अपने हल्के का स्कूल का भी विजिट करें। स्कूल की हालत बहुत खराब है, करोड़ों रुपए, अरबों रुपए मिल रहे हैं। इसी तरह थाने के अंदर 12-12 घंटे की हमें पुलिस के जवान ड्यूटियां करते हैं, शादी होती है। आबादी के हिसाब से थाने भी बढ़ने चाहिए, 8-8 घंटे की ड्यूटी पुलिस वाले को होनी चाहिए। वो भी हमारे भाई हैं। कोशिश करें कि कराची में जो लोग रहते हैं किसी जबान, रंग, नस्ल के, उनको रोजगार दिया जाए, ताकि कराची के सिस्टम जो है, जो यहाँ का मुकाम होगा, वो अच्छे अंदाज में कराची को चला सकता है पुलिस का महकमा। चलिए, आपके पॉइंट्स है वो तमाम पॉलिटिकल पार्टीज को पहुंच के होंगे, और दोनों हम जमातें हमारे साथ ही हैं। वो तमाम तर मामलात को ठीक है टैकल करें, देखें, और तमाम तर जो इशूज़ हैं उनको सॉल्व करने की कोशिश करें। नाज़रीन, आज़ाद कश्मीर के जो इस वक्त मामलात हैं वो आपके सामने, इंतखाबात बहुत नज़दीक है, 27 को इंतखाबात होने जा रहे हैं। अब देखना यह है कि दोनों जमातें जो कि इस वक्त मैदान में उतरी हुई हैं वो एक सियासी गहमा गहमी तो क्रिएट कर रही हैं, लेकिन याब होता है आवाम का वोट बैंक कौन हासिल करता है, ये देखना होगा। और इसके लिए तमाम दोनों जमातें जो हैं वो कोशिश भी करती हुई नजर आ रही हैं। नाज़रीन, प्रोग्राम का वक्त खत्म हो गया। मेरे साथ मेरे मौजूद गेस्ट मौजूद थे, राजा अंसारी साहब मौजूद थे, डॉक्टर सराब खान सरकी साहब मौजूद थे, जमाल अहमद साहब मौजूद थे। आप तीनों का बहुत शुक्रिया। मुझे अपनी मेजबान कुरतुलैन बख्श को दीजिए इजाजत। कल एक नए टॉपिक के साथ हाजिर होंगे। अल्लाह निगहबान।